अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम केपीके टेक्स्ट बुक क्लास 6 का जनरल साइंस शुरू कर रहे हैं। इस किताब की सारी वीडियोस एक ख़ास तरतीब के साथ देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और चैनल को अपने साथ ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई वीडियो आपको वक्त पर पहुंच सके। इसमें जो सबसे पहला यूनिट है वो है सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, यानी खुलियाती तंजीम या खुलियों का निज़ाम। इसके बाद हम पहले सबक की तरफ आते हैं। यहाँ पर है कि कैन यू आइडेंटिफाई समथिंग विच इज़ कॉमन इन ऑल ऑफ द फॉलोइंग पिक्चर्स। इन तस्वीर में ऐसी चीज़ें आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं जो सब में इन सब तस्वीर में एक जैसा हो। तो यहाँ पर लिखा है कि यस ऑल ऑफ दीज आर लिविंग थिंग्स। हम ये आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि जो भी चीज़ें हैं ये सारे लिविंग थिंग्स है, जानदार है। ऑल लिविंग थिंग्स शेयर सम करेक्टरिस्टिक्स, और तमाम जानदार में कुछ खसूसियात ऐसे हैं जो इन सब में एक जैसे होते हैं। खसूसियात क्या है? सबसे पहले दे नीड फूड। जितने भी लिविंग थिंग्स है इन सब को खुराक की ज़रूरत होती है। दे ग्रो विद द पैसेज ऑफ टाइम। तमाम जानदार वक्त गुजरने के साथ साथ बढ़ते हैं। और दे प्रोड्यूस वेस्ट्स एंड एक्सक्रीट देम। सारे लिविंग थिंग्स जो है ये फजलात बनाते हैं और इस फजलात को खारिज करते हैं। जैसा कि तमाम जानदार जब भी खाना खाता है तो फजलात खारिज करता है, इसी तरह पौधे भी जब अपना खुराक तैयार करता है। आपने सुना होगा फोटोसिंथेसिस का नाम। फोटोसिंथेसिस में ग्लूकोज बनते हैं, ऑक्सीजन और वाटर बनते हैं। तो ये ऑक्सीजन और वाटर जो है इसमें वेस्ट प्रोडक्ट्स है। इसके अलावा दे कैन मूव टुवर्ड्स और अवे फ्रॉम थिंग्स। जितने भी जानदार है ये हरकत कर सकते हैं। जैसे कि हम इंसान है, ये चपकली ये चीज़ें ये एक जगह से दूसरी जगह पर हरकत कर सकते हैं। इसी तरह पौधे जो है ये भी हरकत कर सकते हैं, ऊपर की तरफ बढ़ते हैं या इसकी शाखें जो है वो फैलते हैं और जड़ें भी। दे आर सेंसिटिव टू चेंजेस इन देयर सराउंडिंग्स एंड दे रिस्पॉन्ड टू दीज चेंजेस। तमाम जानदार जो है ये जैसे इसके इर्द गिर्द माहौल में तब्दीली आती है तो ये जानदार इसके मुताबिक उस चेंज को रिस्पॉन्ड करते हैं, जवाब देते हैं। जैसा कि जब सर्दी का मौसम आता है तो जानदार क्या करते हैं कि पौधे जो है ये अपने पत्ते गिराते हैं। इसी तरह ये जितने भी जानवर है ये महफूज मकाम तक अपने आप को मुंतकिल करते हैं। इसी तरह परिंदे जो है वो गर्म इलाकों की तरफ हिजरत करते हैं। तो ये सारे माहौल को रिस्पॉन्ड है। इसके अलावा दे रिप्रोड्यूस फॉर द कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ। जितने भी जानदार है ये अपने नस्ल को बढ़ाते हैं, अपने बच्चों को पैदा करते हैं अपनी नस्ल ख़त्म न होने के लिए। इसी तरह दे रिस्पायर टू रिलीज एनर्जी फ्रॉम फूड। तमाम जानदार रिस्पायरेशन करते हैं, यानी जितना जो भी खुराक ये खाता है तो इससे एनर्जी हासिल करते हैं, इसीलिए ये रिस्पायरेशन करते हैं। और आखिर में दे आर मेड अप ऑफ सेल्स। तमाम जानदार जो है ये सेल्स से, खुलियों से बने होते हैं। और ये हमारा मेन टॉपिक है जो हम नीचे इसको पढ़ेंगे। इसके बाद है जनाब सेल खुलिया। Do you know that your body is made up of trillions of tiny living units? क्या आप जानते हैं कि आपका बदन खरबों छोटे छोटे यूनिट से बना होता है। In every given minute, many of these units are formed, some die, and many continue to do their jobs. हर मिनट के अंदर कई यूनिट जो है ये खुलिये बनते हैं, कुछ मरते हैं और कुछ जो है वो हमेशा थ्रू आउट द लाइफ होते हैं जो अपने जॉब यानी अपनी नौकरी कर रहे होते हैं। डू यू नो व्हाट दे आर कॉल्ड? क्या आप जानते हैं कि इन छोटे छोटे यूनिट को क्या कहा जाता है? तो मैं आपको बताऊं कि इन यूनिट को सेल यानी खुलिया कहा जाता है। सेल्स आर द बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ आवर बॉडीज। जितने भी लिविंग थिंग्स है, जितने भी जानदार है, ये सब खुलिये से बने होते हैं। बिल्डिंग ब्लॉक्स का मकसद है यानी जो एक बिल्डिंग एक इमारत होता है वो एक एक ब्लॉक से बना होता है। इसी तरह तमाम जानदार के बॉडीज एक एक सेल से बने होते हैं। ऑल लिविंग थिंग्स आर मेड ऑफ दीज टिनी लिविंग यूनिट्स। तमाम जानदार इन छोटे यूनिट, इन छोटे इकाइयों से बने होते हैं, कॉल्ड सेल्स, जिसको खुलिये कहा जाता है।
اصل از سو اسمال ان سائز، خلیہ جو ہے یہ سائز میں بہت بہت چھوٹا ہوتا ہے، دیٹ یو کین ناٹ لک ایٹ اٹ سمپلی ود یور نیکڈ آئیز، اس خلیے کو آپ اپنے انسانی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے، اتنا چھوٹا ہوتا ہے۔ یو نیڈ مائکروسکوپ ٹو آبزرو اصل، ایک خلیے کو دیکھنے کے لیے آپ کو مائکروسکوپ کی ضرورت ہوتی ہے، خوردبین کی ضرورت ہوتی ہے۔ آرگینزمز لائک بیکٹیریا اینڈ امیبیا آر یونی سیلولر، کچھ جاندار ایسے ہوتے ہیں جو صرف ایک خلیے سے بنے ہوتے ہیں، جیسا کہ بیکٹیریا اور ایموبیا، تو اس کو یونی سیلولر کہا جاتا ہے۔ یونی کے معنی ایک۔ Animals and plants are made up of many cells and are therefore called multicellular organisms. جانور اور پودے جو ہے یہ ایک خلیے سے زیادہ خلیوں سے بنا ہوتا ہے، اس لیے اسے ملٹی سیلولر آرگینزمز کہا جاتا ہے۔ ملٹی کے معنی ہے زیادہ، تو جو جاندار ایک خلیے سے بنے ہوتے ہیں اس کو یونی سیلولر کہا جاتا ہے، اور جو زیادہ خلیوں سے بنا ہوتا ہے اس کو ملٹی سیلولر کہا جاتا ہے۔ ڈو یو نو، کیا آپ جانتے ہیں سیلز ور ڈسکورڈ آفٹر دا انوینشن آف مائکروسکوپ، خلیہ جو ہے یہ تب دریافت ہوا جب مائکروسکوپ بنا۔ دا سیل واز فرسٹ ڈسکورڈ اینڈ نیمڈ بائی رابرٹ ہوک ان 1665، خلیہ جو ہے یہ سب سے پہلے رابرٹ ہوک نے 1665 میں ڈسکور کیا اور اس کو سیل کا نام دیا۔ He observed a thin slice of a cork under a microscope and noticed small boxes surrounding by walls which he named as cell. انہوں نے مائکروسکوپ کے اندر کارک کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا رکھا، سلائس ٹکڑے کو کہا جاتا ہے، اور کارک جو ہے یہ شاہبلوت کی درخت کی چھلکے سے بنا ہوتا ہے۔ اس نے اس کا مشاہدہ کیا اور اس نے یوں نوٹس کیا کہ اس کی والز پر چھوٹے چھوٹے باکس ہیں، اور اس باکسز کو اس نے سیلز یعنی خلیے کا نام دیا۔ نیچے ایک انٹرسٹنگ فیکٹ ہے، دلچسپ حقیقت۔ مائکروسکوپ از ون آف دا بیسک ٹولز آف اے سائنٹسٹ، مائکروسکوپ سائنسدانوں کی بنیادی ایک آلہ ہوتا ہے۔ اٹ از این انسٹرومنٹ یوز ٹو سی اسمال تھنگس، یہ چھوٹی چیزوں کو دیکھنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ دا اپیرنٹ سائز آف این آبجیکٹ میگنیفائز وین سین انڈر مائکروسکوپ، جب مائکروسکوپ کے اندر آپ کسی چیز کو دیکھتے ہیں تو اس کا سائز جو ہے وہ میگنیفائز یعنی وہ بڑا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ ایکٹیویٹیز ہے، تو اس میں جو چیزیں لگتی ہے وہ ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے، تو ہم اگلے سیل سٹرکچر کی طرف جاتے ہیں۔ خلیے کی ساخت، آل لیونگ تھنگز آر میڈ اپ آف بیسک یونٹس اڈسٹ سیلز، پہلے ہم نے پڑھا کہ تمام جاندار چھوٹے چھوٹے یونٹ سے بنا ہوتا ہے یعنی خلیوں سے۔ Here we will learn about the cells present in animals and plants، یہاں پر ہم اینیمل اور پلانٹ سیل میں جو خلیے ہوتے ہیں اس کے بارے میں جانیں گے۔ If we look at an animal and a plant cell under a microscope, we can see similarities and differences between them۔ جب ہم مائکروسکوپ کے اندر اینیمل اور پلانٹ سیل دیکھتے ہیں تو ہم اس میں سملیرٹیز اور ڈفرینسز دیکھ سکتے ہیں۔ سملیرٹیز یعنی ایک جیسی چیزیں اور ڈفرینسز یعنی مختلف چیزیں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں یور باڈی ہیز اباؤٹ 75 ٹریلین سیلز، آپ کے بدن میں تقریباً 7.5 کروڑ خلیے موجود ہے۔ سم آف یور نرو سیلز کین لیو تھرو آؤٹ یور لائف، آپ کے کچھ اعصابی خلیے پیدائش سے لے کر موت تک ہوتے ہیں یعنی وہ مرتے نہیں ہے۔ سم وائٹ بلڈ سیلز اینڈ انٹسٹائن سیلز لیو اونلی فار 3 days، کچھ WBC اور آنتوں میں کچھ خلیے ہیں جو صرف 3 دن تک وہ زندہ رہتے ہیں، پھر مرتے ہیں، پھر نئے پیدا ہوتے ہیں۔ آسٹرچ ایگ از دا لارجسٹ سیل ان دا ورلڈ، دنیا میں سب سے بڑا خلیہ وہ شتر مرغ کی انڈا ہے۔ It would take about 200 of your cells to fit on a full stop، یہ جو فل سٹاپ ہے نا اس کو بھرنے کے لیے تقریباً 200 خلیے درکار ہوتے ہیں، یعنی 200 خلیے جب ایک ساتھ جمع ہوتے ہیں تو اس ڈاٹ کے برابر ذرہ بنتا ہے اس سے۔ نیچے کمپیریزن آف اینیمل اینڈ پلانٹ سیل، جانور اور پودے کے خلیے کا موازنہ کہ ان میں کون کون سی چیزیں جو ہے وہ سملر ہے اور کون کون سی ڈفرینسز ہے۔ تو پہلے ہم سملیرٹیز جانتے ہیں کہ کون سی چیزیں ان دونوں میں ایک جیسے ہے۔ Many parts of the cell are same in both animals and plant، جانور اور پودے کے خلیے میں بہت سی چیزیں ایسے ہیں جو سیم ہوتے ہیں، ایک جیسے ہوتے ہیں۔ Both have a cell membrane, cytoplasm and a nucleus، اینیمل اور پلانٹ دونوں کے سیل میں
सेल मेम्ब्रेन भी होता है, साइटोप्लाज्म भी दोनों में होता है और न्यूक्लियस भी दोनों सेल्स में होते हैं। सेल मेम्ब्रेन क्या है? सेल मेम्ब्रेन इज अ थिन प्रोटेक्टिव लेयर अराउंड अ सेल। सेल मेम्ब्रेन जो है ये खुलिये के इर्द गिर्द एक हिफाजती और पतला लेयर है। इट होल्ड्स ऑल पार्ट्स ऑफ द सेल टुगेदर। खुलिये के अंदर जितने भी चीज़ें होती हैं, न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म वगैरह जितने भी चीज़ें हैं, ये सारे इस सेल मेम्ब्रेन के ज़रिए एक जगह पर जमा होते हैं। जैसा कि एक घर या स्कूल के इर्द गिर्द एक बाउंड्री वॉल होता है, इसमें अंदर स्कूल का सारा हिस्सा महफूज होता है, इसी तरह सेल मेम्ब्रेन जो है इसके ज़रिए खुलिये के सारे पार्ट्स अंदर जमा हो जाते हैं। It is the boundary with gates to control what moves in and out of the cell. इस सेल मेम्ब्रेन में गेट होते हैं, दरवाजे होते हैं, जिसके ज़रिए इस खुलिये से चीज़ें बाहर जाते हैं और इसके अंदर आते हैं। तो सेल मेम्ब्रेन जो है ये एक प्रोटेक्टिव हिफाजती लेयर है खुलिये के इर्द गिर्द। दूसरा न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस एक्ट एज द कंट्रोल सेंटर ऑफ द सेल। न्यूक्लियस जो है ये खुलिये का कंट्रोल सेंटर है, यानी तमाम खुलिया न्यूक्लियस से कंट्रोल होता है। जैसा कि एक स्कूल है, सारा स्कूल हेडमास्टर के ऑफिस से कंट्रोल होता है। जैसा कि एक घर जो है, घर के सारे अफराद घर के सरबराह के ज़रिए कंट्रोल होता है, इसी तरह सारा खुलिया न्यूक्लियस के ज़रिए कंट्रोल होता है। इट कंटेन्स ऑल इंफॉर्मेशन ऑफ द सेल इन इट्स थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स कॉल्ड क्रोमोसोम्स। खुलिये के सारे इंफॉर्मेशन, सारे मालूमात न्यूक्लियस के अंदर थ्रेड लाइक, थ्रेड तार को कहते हैं, तार की शक्ल में जो स्ट्रक्चर है इसमें सारे मालूमात मौजूद होते हैं और इस स्ट्रक्चर्स को क्रोमोसोम कहा जाता है। साइटोप्लाज्म इज अ वाटरी जेल विच फिल्स द स्पेस बिटवीन द सेल मेम्ब्रेन एंड द न्यूक्लियस। साइटोप्लाज्म जो है ये वाटरी यानी माया शक्ल में एक जेल होता है, गाढ़ा महलूल होता है, जो जो न्यूक्लियस और सेल मेम्ब्रेन के दरमियान जगह को भरते हैं। यानी न्यूक्लियस से लेकर यहाँ सेल मेम्ब्रेन तक दरमियान में जितना भी खाली जगह है ये सारा साइटोप्लाज्म से भरा होता है। All essential functions of the cell are performed in the cytoplasm. खुलिये के जितने भी essential यानी ज़रूरी अफ़आल है, ज़रूरी functions है, ये साइटोप्लाज्म में होते हैं। All essential functions of the cell are performed in the cytoplasm. Cytoplasm contains many small structures called organelles. इन साइटोप्लाज्म में छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स, छोटे छोटे साख्त होते हैं जिसको ऑर्गेनेली कहा जाता है। जैसा एक इंसान है, इसके मुख्तलिफ ऑर्गन्स होते हैं, आज़ा होते हैं, हाथ, पाँव, आंखें, सर वगैरह। इसी तरह खुलिये के आज़ा को ऑर्गेनेलीज कहा जाता है। सेल ऑर्गेनेलीज, अब हम जानते हैं सेल ऑर्गेनेलीज परफॉर्म डिफरेंट जॉब्स फॉर द सेल। सेल ऑर्गेनेलीज जो है ये खुलिये के मुख्तलिफ अफ़आल सर अंजाम देते हैं, जैसा कि माइटोकॉन्ड्रिया एक ऑर्गेनेली है, राइबोसोम वगैरह। देयर आर मेनी टाइप्स ऑफ ऑर्गेनेलीज इन द सेल। खुलिये के अंदर मुख्तलिफ किस्म के ऑर्गेनेलीज होते हैं। सम आर कॉमन इन बोथ एनिमल एंड प्लांट सेल्स। कुछ ऑर्गेनेलीज ऐसे हैं जो एनिमल और प्लांट दोनों के खुलियों में मौजूद होते हैं। फॉर एग्जांपल माइटोकॉन्ड्रिया एंड राइबोसोम्स। जैसा कि माइटोकॉन्ड्रिया और राइबोसोम। Mitochondria break down the food to release energy and therefore called the powerhouse of the cell. माइटोकॉन्ड्रिया का काम ये है कि ये खुराक से एनर्जी पैदा करता है, खारिज करता है, इसीलिए इसे पावर हाउस ऑफ द सेल कहा जाता है, यानी खुलिये का जनरेटर, क्योंकि यहाँ पर पावर यानी तवानाई पैदा होती है। राइबोसोम्स आर वेरी स्मॉल ऑर्गेनेलीज विच आर द फैक्ट्रीज ऑफ प्रोटीन। राइबोसोम क्या है? राइबोसोम छोटे छोटे ऑर्गेनेलीज होते हैं जिसमें प्रोटीन पैदा होते हैं, प्रोटीन का कारखाना है। ये हो गए सिमिलरिटीज। और अब हम डिफरेंसेस पर बात करते हैं कि एनिमल और प्लांट सेल में कौन सी चीज़ें एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। अ प्लांट सेल हैज़ सम यूनिक फीचर्स इंक्लूडिंग। पौधे के खुलिये में कुछ चीज़ें यूनिक होती है। यूनिक मतलब कि वो एनिमल सेल में मौजूद नहीं होते। इसमें सबसे पहले सेल वॉल आता है। सेल वॉल इज प्रेजेंट आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन ऑफ अ प्लांट सेल। प्लांट सेल में सेल मेम्ब्रेन जो है इसके बाहर सेल वॉल मौजूद होता है। इट इज हार्ड एंड डीड लेयर मेड अप ऑफ सेलुलोज। ये एक सख्त और मरा हुआ तह है जो सेलुलोज से बना होता है। सेलुलोज इज अ लार्ज मॉलिक्यूल व्हिच वी कैन नॉट डाइजेस्ट। सेलुलोज क्या है? सेलुलोज एक बड़ा मॉलिक्यूल है जिसको हम हजम नहीं कर सकते। इट इज अ नेचुरल फाइबर फाउंड इन प्लांट्स। ये एक कुदरती फाइबर है जो पौधे में पाया जाता है। फाइबर हम आगे पढ़ेंगे, बदन के लिए जितने भी जरूरी न्यूट्रिएंट्स हैं जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, ऑयल, इसी तरह फाइबर भी एक जरूरी चीज़ है जो इंसान की बदन के लिए दरकार होता है। When we eat plants, जब हम पौधे खाते हैं, the fiber acts like a broom to clean our intestines. फाइबर झाड़ू की तरह हमारे अंतों को साफ करते हैं। सेल वॉल gives the plant cell a fixed shape. सेल वॉल जो है ये पौधे के खुलिये को एक फिक्स शक्ल देता है। एनिमल सेल इज विदाउट सेल वॉल। एनिमल के खुलिये में सेल वॉल मौजूद नहीं होता।
دوسرا ہے کلوروپلاسٹ. کلوروپلاسٹ کیا ہے؟ کلوروپلاسٹ از اسپیشل آرگینیلی فار فوٹوسنتھسس. کلوروپلاسٹ ایک خاص آرگینیلی ہے خلیے کا ایک خاص جز ہے جس میں فوٹوسنتھسس ہوتا ہے. فوٹوسنتھسس کیا ہے؟ فوٹوسنتھسس جو پودے اپنے خوراک تیار کرتے ہیں اس کو فوٹوسنتھسس کہا جاتا ہے جو تفصیل میں ہم آگے پڑھیں گے. فاؤنڈ ان دی گرین پارٹس آف ا پلانٹ. کلوروپلاسٹ جو ہے یہ پودے کے سبز حصوں میں پایا جاتا ہے. It contains a green pigment called chlorophyll. کلوروپلاسٹ کے اندر ایک گرین سبز ٹکڑا ہوتا ہے جس کو کلوروفل کہا جاتا ہے. کلوروپلاسٹ absorbs sunlight, carbon dioxide and water. کلوروپلاسٹ کیا کام کرتا ہے کہ سورج کی روشنی کو جذب کرتا ہے, ہوا سے کاربن ڈائی آکسائڈ سٹومیٹا کے ذریعے جذب کرتا ہے پتے میں, اور جڑوں کے ذریعے زمین سے پانی جذب کرتا ہے ٹو میک فوڈ اینڈ آکسیجن, اور اس سے پودے کے لیے خوراک بنتا ہے اور ساتھ ساتھ آکسیجن بھی بنتا ہے. اٹ از ناٹ پریزنٹ ان اینیمل سیل. اور خلیے جانور کی خلیے میں کلوروپلاسٹ موجود نہیں ہوتا کیونکہ فوٹوسنتھسس صرف پودوں میں ہوتا ہے, جانوروں میں نہیں ہوتا. تیسرا ویکیول ہے. ویکیول اسٹورز ڈفرنٹ ٹائپس آف سبسٹانسز لائک واٹر اینڈ سالٹ ان ایبنڈنس. جب پودے میں پانی اور سالٹ زیادہ ہو جاتے ہیں تو یہ ویکیول میں اسٹور ہوتا ہے, جمع ہوتا ہے. پلانٹ سیلز ہیو ا لارج سینٹرل ویکیول. پودے کے خلیے میں ایک بڑا مرکزی ویکیول ہوتا ہے. ویکیول کا مطلب ایک خالی جگہ ہوتا ہے. ا فلوئڈ فلڈ ویکیول پرووائڈ سپورٹ فرام انسائڈ ٹو دی پلانٹ سیل. جب ویکیول فلوئڈ سے یعنی پانی سے بھرا ہوتا ہے تو یہ خلیے کو اندر سے سپورٹ فراہم کرتا ہے. اٹ انکریزز ان سائز ڈیورنگ پلانٹ گروتھ. جیسا ہی پودا بڑھتا ہے تو ساتھ ساتھ ویکیول کا سائز بھی بڑھتا ہے. اینیمل سیل ہیز اسمال ویکیولز ڈسپرسڈ ان دی سائٹوپلازم. اینیمل کے خلیے میں ویکیول جو ہے یہ بہت چھوٹا سا ہوتا ہے جو سائٹوپلازم کے اندر چھپا ہوتا ہے. اس کے بعد ہم خلیوں کے مختلف اقسام پڑھتے ہیں. مختلف قسم کے خلیے انسان کے اندر موجود ہوتے ہیں. There are many types of cells. Few examples are discussed here. انسان کے اندر بہت سے خلیے ہوتے ہیں. سارے خلیے انسان میں ایک جیسے نہیں ہوتے. مختلف قسم کے خلیے ہوتے ہیں اور ہر خلیہ اپنا اپنا کام سر انجام دیتا ہے. تو اس میں سب سے پہلے ہم اینیمل کے اندر جو خلیے ہوتے ہیں, جانوروں کے اندر, وہ پڑھتے ہیں اور اس کے فنکشن اور اس کے اسپیشل فیچرز جو اس میں خاص خصوصیات ہوتے ہیں وہ پڑھتے ہیں. تو اینیمل سیل میں ایک خلیہ ہوتے ہیں جس کو ریڈ بلڈ سیل یعنی آر بی سی کہا جاتا ہے. آر بی سی کا کام یہ ہے کہ ٹرانسپورٹ آکسیجن فرام لنگس ٹو ڈفرنٹ پارٹس آف دی باڈی. جیسا ہم آکسیجن کو انہیل کرتے ہیں, ہمارے لنگ میں آکسیجن آ جاتا ہے تو یہ ریڈ بلڈ سیل کے ذریعے تمام بدن میں پھیل جاتا ہے. اس میں خصوصیت یہ ہے کہ لارج سرفیس ایریا فار آکسیجن ٹو پاس تھرو. ریڈ بلڈ سیل کے اندر سرفیس ایریا یعنی اندر علاقہ بہت زیادہ ہوتا ہے آکسیجن کو لے جانے کے لیے. کنٹینز ہیموگلوبن وچ کمبائنز ود آکسیجن. آر بی سی کے اندر ہیموگلوبن موجود ہوتا ہے جو آکسیجن کے ساتھ کمبائن ہوتا ہے. دوسرا خلیہ نرو سیل ہے جس کو نیورون بھی کہا جاتا ہے. اس کا کام یہ ہے کہ کیریز میسیجز آل اراؤنڈ دی باڈی. یہ تمام بدن میں پیغامات پہنچ جاتے ہیں. کیسے پیغامات؟ جیسا کہ ہمارا اسکن جو ہے کسی چیز کے ساتھ ٹچ ہو جائے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ سخت ہے, نرم ہے, ٹھنڈا ہے, گرم ہے. تو یہ پیغامات اسی طرح آنکھیں جو ہے مختلف قسم کے پیغامات وصول کرتے ہیں, مختلف قسم کے کلرز دیکھتے ہیں, ہم پہچانتے ہیں کہ یہ سبز ہے, یہ نیلا ہے. اسی طرح زبان پیغامات وصول کرتے ہیں کہ یہ چیز کڑوا ہے, میٹھا ہے, ترش ہے. اسی طرح کان, تو یہ پیغامات تمام بدن تک پہنچ جاتے ہیں. نرو سیل جو ہے ویری لانگ اینڈ تھن, یہ بہت لمبے ہوتے ہیں اور پتلے. کنیکشنز ایٹ ایچ اینڈ. ہر نرو سیل کے آگے دوسرا نرو سیل جڑا ہوتا ہے, اس کے آگے پھر تیسرا. اسی طرح سارے بدن میں جو رگیں ہوتی ہے اسی طرح نرو سیل بھی ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. کین کیری میسیجز ان دا فارم آف الیکٹریکل سگنلز. یہ پیغامات کو بجلی کی کرنٹ کی طرح پہنچاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہمارا چمڑا ایک پیغام وصول کرتا ہے تو وہ گھنٹوں میں دماغ تک جاتا ہے پھر واپس آتا ہے. یہ بجلی کی کرنٹ کی طرح پیغام کو آگے پہنچاتا ہے. اب دوسرا سیل ہے مسل سیل. اس کا کام یہ ہے کہ ورک بائی کنٹریکٹنگ اینڈ ریلیکسنگ ٹو موو ڈفرینٹ پارٹس آف دا باڈی. ہمارے بدن میں جتنے بھی مسلز یعنی پٹے ہیں یعنی جو گوشت ہے ہاتھ میں, پاؤں میں, انگلیوں میں, اس کی مدد سے ہم بدن کے مختلف اعضاء کو حرکت دے سکتے ہیں. یہ مسلز کنٹریکٹ ہوتا ہے اور ریلیکس یعنی سکڑتے اور پھیلتے ہیں جس کی مدد سے ہم بدن کے مختلف اعضاء کو حرکت دے سکتے ہیں. خصوصیت یہ ہے کہ لانگ تھن سیلز گروپڈ انٹو بنڈلز. یہ لمبے لمبے اور پتلے خلیے ہوتے ہیں جو گروپ کی شکل بناتے ہیں. مینی مائٹوکانڈریا پریزنٹ. مسل سیل میں بہت سے مائٹوکانڈریا موجود ہوتے ہیں. اس کے بعد ایپیتھیلیم سیلز ہے. اس کا فنکشن یہ ہے کہ پروٹیکشن, کوریج, سیکریشن, ایکسکریشن, ایبزارپشن اینڈ فلٹریشن. ایپیتھیلیم سیلز ہمارے چمڑے میں موجود ہوتا ہے. یہ بدن کا حفاظت کرتا ہے, بدن کو کور کرتا ہے, بدن سے چیزیں خارج کرتا ہے اور جذب کرتا ہے, جیسے کہ پسینہ خارج کرتا ہے اور تیل وغیرہ اندر جذب کر دیتا ہے. خصوصیات یہ ہے کہ ٹائٹلی پیکڈ شیٹ آف سیلز. اس میں خلیے جو ہے یہ مضبوطی سے ایک دوسرے کے ساتھ پیک ہوتے ہیں. پریزنٹ آن دا باڈی سرفیسز اینڈ انر کیویٹیز. یہ باڈی کے سرفیس میں جیسے پہلے آپ کو میں نے بتایا کہ یہ چمڑے میں موجود ہوتا ہے اور اندر کیویٹیز میں, اندر خالی جگہوں میں جیسا کہ لنگز یا ہارٹ, اس میں بھی یہ موجود ہوتا ہے. اس کے بعد ہم ٹیشوز کی طرف آتے ہیں. ٹیشوز کیا ہوتا ہے؟ A group of similar cells performing a specific function is called a tissue. ایک قسم کے خلیے جب ایک ساتھ کمبائن ہوتے ہیں, گروپ بناتے ہیں, تو اس کو ہم ٹیشوز کہا جاتا ہے اور یہ اپنا ایک خاص کام سر انجام دیتا ہے. ٹیشوز میں خلیے جو ہے یہ ایک قسم کے ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ایپیتھیلیم سیلز اور مسل سیلز کمبائن ہوتے ہیں تو اس سے ٹیشوز بنتے ہیں. ایک ٹیشوز میں سارے خلیے جو ہے وہ ایک جیسے ہوتے ہیں. اینیمل ٹیشوز آر براڈلی کلاسیفائڈ انٹو 4 گروپس. اینیمل کے جتنے بھی ٹیشوز ہیں وہ 4 گروپس میں تقسیم ہو گئے ہیں. اس میں سب سے پہلے اینیمل ٹیشوز جو ہے وہ یہ ہے ایپیتھیلیل ٹیشوز, کنیکٹیو ٹیشوز, مسکولر ٹیشوز اور نروس ٹیشوز. ایپیتھیلیل ٹیشوز جو ہے اس کا کام یہ ہے کہ کورز, پروٹیکٹس اینڈ
सिगरेट्स। जैसे कि ऊपर हमने एपिथेलियम सेल्स पढ़ा, तो एपिथेलियल सेल्स जब कंबाइन होते हैं तो इससे एपिथेलियल टिश्यू बनता है। इसका काम यह है कि ये बदन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है और चीज़ें जज़ब करते हैं। जैसे कि हम चमड़े पर ऊपर आयल लगाते हैं तो ये नीचे जज़ब होता है। ये कहाँ पर एपिथेलियल टिश्यूज़ हम पाते हैं? ये चमड़े में मौजूद होता है, लाइनिंग ऑफ ट्यूब्स एंड ऑर्गन्स। मुख्तलिफ अज़ा में और ट्यूब्स में ये लगे होते हैं। कनेक्टिव टिश्यूज़ फंक्शन ये है कि ये कनेक्ट्स, ट्रांसपोर्ट्स एंड सपोर्ट। बदन के मुख्तलिफ अज़ा को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करता है, ट्रांसपोर्ट करता है। जैसे कि पहले हमने आरबीसी पढ़ा, तो वो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करता है और सपोर्ट बदन को मदद फराहम करता है। ये कहाँ पर होते हैं? बोन्स, हड्डियों में, खून में, कार्टिलेज में, फैट्स, चर्बी में, लूज कनेक्टिव टिश्यूज़ वगैरह में ये कनेक्टिव टिश्यू पाए जाते हैं। मस्कुलर टिश्यूज़, जब मसल सेल्स कंबाइन होते हैं तो इससे मस्कुलर टिश्यू बनता है। इसका फंक्शन ये है कि मूव बॉडी पार्ट्स, बदन के मुख्तलिफ अज़ा इसके मदद से हरकत कर सकते हैं और ये हार्ट यानी दिल में पाए जाते हैं और मसल्स में पाए जाते हैं। इसी तरह लंग्स में भी मस्कुलर टिश्यू पाए जाते हैं। नर्वस टिश्यूज़ का काम ये है कि ये तमाम बदन में पैगामात पहुँचाते हैं और ये नर्व सेल से यानी न्यूरॉन से बने होते हैं। ये दिमाग में, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स में पाए जाते हैं। नर्व्स क्या है? तमाम बदन में रगों की शक्ल में ये मौजूद होते हैं। इसके बाद प्लांट में जो टिश्यूज़ पाए जाते हैं वो एपिडर्मल टिश्यू, फोटोसिंथेटिक टिश्यू, सपोर्टिंग टिश्यू और वेस्कुलर टिश्यूज़ है। एपिडर्मल टिश्यूज़ यानी एपिडर्मस पौधे का जो छिलका होता है, इसको एपिडर्मस कहा जाता है। तो कवर्स एंड प्रोटेक्ट्स, छिलके का काम ये होता है कि ये पौधे को कवर करता है, पौधे की हिफाजत करता है। और ये कहाँ पर पाए जाते हैं? एपिडर्मल टिश्यूज़, सरफेस ऑफ लीव्स, स्टेम एंड रूट्स। ये पत्तों के ऊपर सरफेस यानी सतह पर, तने के इर्द गिर्द छिलका मौजूद होता है और जड़ों के इर्द गिर्द भी छिलका मौजूद होता है जो पौधे की हिफाजत करता है। फोटोसिंथेटिक टिश्यूज़ का काम ये है कि ये खुराक बनाता है। जैसे कि पहले हमने पढ़ा कि सूरज की रोशनी की मौजूदगी में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर से पौधे की खुराक बनता है, तो ये काम फोटोसिंथेटिक टिश्यूज़ का है और ये ग्रीन लीव्स यानी सब्ज़ पत्तों में पाए जाते हैं। सपोर्टिंग टिश्यू जो है ये पौधे को सपोर्ट यानी मदद और मजबूती फराहम करते हैं और ये तने और जड़ों की लकड़ी में पाए जाते हैं। वेस्कुलर टिश्यूज़ मूव वाटर एंड फूड, ये पौधे में पानी और खुराक एक जगह से दूसरे जगह मुंतकिल करता है और ये वेस्कुलर बंडल्स में यानी जाइलम और फ्लोएम में पाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।